दोस्तों ज़िमनी इलेक्शन में हार पीडीएम को तिगनी का नाच नचाने लगी। कप्तान की कामयाबी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले। नवाज शरीफ इत्तेहादियों पर बरहम, शहबाज शरीफ को आड़े हाथों ले लिया। लॉन्ग मार्च होगा या नहीं, इमरान खान ने खुफिया एजेंसियों को आगाह कर दिया। पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा तहरीक इंसाफ में शामिल। कप्तान का इत्तेहादी हुकूमत को बड़ा धचका। कप्तान ने वजारत उज़्मा संभालने के लिए कमर कस ली। इस्टेब्लिशमेंट ने भी हामी भर ली। दोस्तों नवाज शरीफ आउट, जरदारी इमरान खान इन। हमें और कुछ नहीं चाहिए, बस हमारा सिंध हमसे मत छीनो, हम तुम्हारे साथ मिलकर चलने के लिए तैयार हैं। दोस्तों यही डील 2018 में इमरान खान की जरदारी से हुई थी, जिसको इंतहाई खुफिया रखा गया था और अब एक दफा फिर उसी डील को दोबारा जिंदा कर दिया गया। कराची के हल्के NA 237 में अब्दुल हकीम बलोच की इमरान खान को शिकस्त एक डील का ही नतीजा है। इसी तरह मुल्तान में शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानों को शिकस्त ये सब डील्स के तहत हुआ, क्योंकि आइंदा आम इंतखाबात की ये एक मुकम्मल रिहर्सल थी। दोस्तों अब आगे क्या होने जा रहा है, आज की वीडियो में मुकम्मल तफसील के साथ बताएंगे कि लॉन्ग मार्च होगा या नहीं होगा। अगर होगा तो कब से शुरू होगा, इसकी हिकमत अमली क्या होगी, जरदारी इस पूरे खेल में कैसे इमरान खान का साथ देंगे, क्या नून लीग अब तनहा हो चुकी है, पसे पर्दा क्या कुछ चल रहा है। आइए आपको मुकम्मल तफसील से आगाह करते हैं। दोस्तों 2018 के इंतखाबात में तो कोई पीडीएम का नामो निशान न था, लेकिन उस वक्त भी एक जरदारी सब पर भारी ने खान के साथ डील की थी। और आपको याद होगा इमरान खान का ज्यादा फोकस पंजाब की तरफ था, कराची पर उस वक्त भी इमरान खान ने कोई खास तवज्जो न दी थी। और अब एक दफा फिर आइंदा आम इंतखाबात के लिए कहीं न कहीं इमरान जरदारी मुफाहमत हो चुकी है। ज़िमनी इलेक्शन के नताइज के बाद अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि नवाज और मरियम ने लंदन से वापसी मौखर कर दी है, क्योंकि ज़िमनी इलेक्शन में जो नून लीग की सियासत का जनाजा निकला है, इसके बाद बाऊजी को एहसास हो चुका कि अब ये वक्त मुनासिब नहीं कि पाकिस्तान वापस जाया जाए, क्योंकि लाडला आज भी कोई और है। जिस तरह की मकबूलियत इमरान खान हासिल कर चुका है, इसके बाद ऐसा लग रहा है कि अब लॉन्ग मार्च का ऐलान किसी भी वक्त किया जा सकता है, जिसके बाद शहबाज हुकूमत का धड़न तख्ता यकीनी है। और अगर ऐसे नामुनासिब हालात में नवाज और मरियम वापस आते हैं तो यकीनी तौर पर मियां साहब को जेल जाना पड़ सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने नैब तरामीम के हवाले से भी केस की समाअत शुरू कर रखी है। और किसी भी वक्त नैब तरामीम आमदन से ज्यादा असासाजात केस को रिवर्स गियर लग सकता है, क्योंकि लाडला आज भी कोई और है। दोस्तों इमरान खान इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कॉल के लिए ज़िमनी इलेक्शन के नताइज के मुंतजर थे। अब देखना यह है कि वो ये कॉल देंगे या असम्बली वापस जाकर हुकूमत से मुज़ाकरात का रास्ता इख्तियार करेंगे, क्योंकि इस्लामाबाद में अब मौसम सरमा शुरू होने वाला है और सर्दी में धरना देना इनके कारकुनों के लिए आजमाइश होगी। ज़िमनी इलेक्शन के नताइज ने पीडीएम का जनाजा निकाल दिया है और यही आइंदा आम इंतखाबात में इनके लिए खतरे की घंटी भी है, क्योंकि IMF और वर्ल्ड बैंक ने इनके हाथ पैर जकड़ दिए हैं। अब ये ना तो चीन के पास मदद के लिए जा सकते हैं और ना ही रूस, क्योंकि इनको लाने वाले अमेरिका बहादुर इनको नहीं छोड़ेंगे। इसहाक डार अमेरिका के दौरे पर गए थे, जहां इन्होंने अपने आकाओं से इल्तिजा की थी कि हमें कुछ रिलीफ दिया जाए, ताकि आइंदा आम इंतखाबात से कबल हम आवाम को रिलीफ दे सकें। लेकिन उधर से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, वगरना आज एक दफा फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी वाक़ई हो जाती। लेकिन ऐसा वैसा कुछ नहीं हुआ, डॉलर को दोबारा पर लग चुके हैं, महंगाई का तूफान सर पर खड़ा है। अब इस इम्पोर्टेड हुकूमत का ज्यादा देर इस फिजा में सांस लेना मुमकिन नहीं। इमरान खान की एक कॉल के बाद लाखों लोगों का समुंदर इस्लामाबाद उमड़ आएगा, जिसको रोकना नामुमकिन हो जाएगा और ये 13 सियासी जमातों के गठजोड़ को बहा कर ले जाएगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने तारीखी फतह के बाद पैगाम देते हुए कहा कि अवाम ने PTI के हक में फैसला दिया। हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से कहता हूँ अवाम की ख्वाहिश का एहतराम करें, फौरी तौर पर मुल्क में नए इंतखाबात का ऐलान किया जाए। इन्होंने कहा कि हुकूमत से इलेक्शन के फ्रेम वर्क पर गुफ्तगू के लिए तहरीक इंसाफ तैयार है। फरूख हबीब का कहना था कि अवाम इस इम्पोर्टेड और गुलाम हुकूमत से छुटकारा चाहते हैं, जबकि तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी जनरल असद उमर कहते हैं आज कौम ने वाजे कर दिया है कि वो किसकी तरफ खड़ी है। अब मुल्क के फैसला साजों को सोचना होगा कि क्या पाकिस्तान को इस तब्दीली के रास्ते पर चलने देना है जो अवाम चाहते हैं, या फिर अवाम को इतना मजबूर करना है कि वो कोई दूसरा रास्ता चुने। दोस्तों MKM समेत दीगर सियासी जमातों ने जो इससे कबल इमरान खान की इत्तेहादी जमातें थी, आज पछता रही हैं कि इन्होंने क्यों इमरान खान का साथ छोड़कर पीडीएम का साथ दिया। ऐसा करने से इनकी सियासी जमातों का ग्राफ भी बुरी तरह नीचे की तरफ गिर चुका है। बल्कि इसी तरह जिस तरह लोग आज पाकिस्तान की मकबूल तरीन जमात नून लीग को नापसंद कर रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह MKM और बलूचिस्तान अवामी पार्टी को भी इनके हलकों में नफरत से देखा जा रहा है। दोस्तों यूं समझ लें कि MKM मौलाना नवाज, शहबाज, मरियम सब के सब फारिग हो चुके हैं। पीपल्स पार्टी की आज भी ज़िमनी इलेक्शन में 2 सीटों से फतह हासिल कर लेना एक बड़ी कामयाबी है। कौमी असम्बली की 8 और सूबाई असम्बली की 3 नशिस्तों पर होने वाले ज़िमनी
ضمنی انتخابات کے نتائج کے مطابق عمران خان کو مخالف جماعتوں پر برتری حاصل ہے، تاہم پاکستان تحریک انصاف اپنی تمام سیٹیں نہ جیت سکی۔ پی ٹی آئی چیئرمین قومی اسمبلی کی 8 میں سے 6 نشستوں پر فاتح رہے۔ قومی اسمبلی کی کراچی، پشاور، مردان، چارسدہ اور فیصل آباد اور ننکانہ کی نشستوں پر عمران خان کامیاب ٹھہرے، جبکہ پنجاب اسمبلی کی 3 نشستوں پر ہونے والے ضمنی انتخابات میں خانیوال اور بہاول نگر سے تحریک انصاف کا امیدوار فاتح رہا، جبکہ شیخوپورہ کے حلقے میں مسلم لیگ نون کا امیدوار جیت گیا۔ اگر مجموعی طور پر دیکھا جائے تو نون لیگ کو اس پورے پروسیس میں سب سے زیادہ نقصان ہوا۔ عمران خان کے خلاف آنے والی تحریک عدم اعتماد نے عمران خان کو نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ نون لیگ نے صرف اپنے کیسز ختم کرنے کی خاطر NRO2 کیا اور عوام میں غیر مقبول ہو گئے۔ اگر اسی طرح کی ڈیل عمران خان کا کر لیتا تو شاید نقصان عمران خان کا ہوتا، لیکن کپتان نے عقل مندی کا فیصلہ کیا اور اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کے لیے کوئی سودے بازی نہیں کی۔ یہی وجہ ہے جو آج عمران خان سرخرو ہو چکا ہے۔ اب عمران خان لانگ مارچ کی کال دینے جا رہے ہیں، جس کے بعد شہباز حکومت کا خاتمہ یقینی ہے، اور یہ فیصلہ اسی ہفتے میں ہو جائے گا، کیونکہ نئے آرمی چیف کی تعیناتی سے قبل ہی شہباز حکومت کا خاتمہ ہونا ہے۔ تو اب آپ کو بتائیں کہ عوام کی جان ہر دل عزیز کپتان عمران خان کی 6 مہینوں کی محنت رنگ لے آئی ہے۔ اب خان صاحب ہر وہ کام بڑی دلیری سے کر رہے ہیں جس میں صرف عوام کا بھلا ہے، پھر چاہے وہ آرمی چیف کی تعیناتی سے متعلق آواز اٹھانا ہو یا الیکشن کمیشن کے دوغلے پن سے عوام کو آگاہ کرنا ہو۔ تازہ ترین اطلاعات ہیں کہ تحریک انصاف نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف جوڈیشل کونسل میں برطرفی کا ریفرنس دائر کر دیا ہے۔ دائر کردہ نئے ریفرنس میں پی ٹی آئی کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ وہ جانبدار ہیں۔ ریفرنس میں کہا گیا کہ مبینہ جانبداری کے باعث سکندر سلطان راجہ عہدے کے اہل نہیں۔ تحریک انصاف کے 123 اراکین قومی اسمبلی نے استعفے دیے جو الیکشن کمیشن کو بھجوائے گئے، لیکن چیف الیکشن کمشنر نے اقدامات نہیں کیے۔ چیف الیکشن کمیشن نے حلف کی پاسداری نہیں کی۔ چیف الیکشن کمشنر کا رویہ جانبدارانہ ہے۔ ریفرنس میں سپریم جوڈیشل کونسل سے استدعا کی گئی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو عہدے سے ہٹایا جائے۔ سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سینیٹر اعجاز چودھری نے کہا کہ حکومت کی تبدیلی کے وقت ہارس ٹریڈنگ کی منڈی اور بیرونی مداخلت شامل تھی، لیکن کوئی گرفت نہیں کی گئی۔ ناظرین کرام، یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ گزشتہ روز بھی اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران سابق وزیر اعظم عمران خان نے الیکشن کمیشن کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ 16 اکتوبر کو ہونے والا الیکشن ایک پلان کیا ہوا الیکشن تھا۔ سندھ کا الیکشن کمیشن صوبائی حکومت کے پے رول پر ہے، اس کے لیے ہم سپریم جوڈیشل کونسل میں گئے ہوئے ہیں۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کا کیس سنا نہیں جا رہا۔ آڈیو لیکس میں یہ بھی آ گیا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ مسلم لیگ نون کا خاص آدمی ہے، ہمیں ان پر کوئی اعتماد نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اب آپ کو بتائیں کہ وہ خبر آ گئی ہے جس کا پاکستان کے نوجوانوں کو بے صبری سے انتظار تھا کہ پی ڈی ایم کا آخری وقت شروع ہو چکا۔ اس کے اپنے ہی اتحادی اب اس پہ در پہ وار کر رہی ہے۔ ضمنی الیکشن کروا کر شہباز شریف نے اپنے ہی آخری وقت کو بلاوا دیا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق تحریک انصاف کے بعد اب جماعت اسلامی نے چیف الیکشن کمیشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ تازہ ترین میڈیا رپورٹس میں یہ بھی کہا گیا کہ جماعت اسلامی نے چیف الیکشن کمیشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کیا، اور امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے بلدیاتی انتخابات ملتوی ہونے کے اعلان کے بعد پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آئین پاکستان نے چیف الیکشن کمیشنر کو اختیارات دیے، اور چیف الیکشن کمیشنر کی پوزیشن یہ نہیں کہ وہ کسی سے پوچھیں کہ الیکشن کروانا ہے یا نہیں کروانا۔ جماعت اسلامی نے بلدیاتی انتخابات مؤخر کرنے پر سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ انہوں نے چیف الیکشن کمیشنر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ ایک کمزور چیف الیکشن کمیشنر ہیں، اس لیے آپ کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ آپ سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں، کراچی کے لوگ ٹیکس دیتے ہیں اور وہ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بلدیاتی انتخابات مؤخر کرنے پر جمعرات کو کراچی کے مختلف علاقوں میں احتجاج کریں گے۔